बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नुक्ता एतराज़ प्रोग्राम में आपको कहते हैं खुश आमदीद। नाज़रीन, सियासी अदम इस्तेहकाम के बाद मुल्की खुशहाली में जो सबसे बड़ी रुकावट है वो है दहशत गर्दी। अगर बलूचिस्तान की बात की जाए तो जोग्राफियाई लिहाज से और जियो पॉलिटिक्स के तनाजुर में नहायत अहमियत का हामिल है, क्योंकि मादनी ज़खायर से माला माल है। यहाँ पर जो गैर मुल्की इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए बड़ी ही आइडियल जगह है। अगर बात करें गवादर पोर्ट की तो यकीनन वो भी किसी से ढका छुपा नहीं कि उसकी अहमियत क्या है। और सबसे बढ़कर जो सी पैक है, जो न सिर्फ चीन बल्कि पाकिस्तान और जो खित्ते के जो दीगर ममालिक हैं उनके लिए भी नहायत अहमियत का हामिल है और गेम चेंजर के तौर पर जाना जाता है। इस वक्त सी पैक चूँकि फेज़ 2 के मराहिल में दाखिल हो चुका है, उसका कामयाबी से आगाज़ हो चुका है। फ्लैगशिप मनसूबा दूसरी तरफ सऊदी अरब जो है वो रेकॉर्डिक प्रोजेक्ट में जो है बड़ी दिलचस्पी जाहिर कर रहा है, उसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहता है। ये तमाम बातें जो है ये पाकिस्तान मुखालिफ दुश्मनों से हज़म नहीं हो रही, क्योंकि पाकिस्तान जो कि पहले एक जौहरी ताकत है, अगर मुआशी तौर पर मुस्तहकम हो गया तो यकीनन एक ताकत बन करके उभरेगा रीजन में। एक मंसूबे के तहत जो है बलूचिस्तान में कई अरसे से बदअमनी फैला रहा है। नाज़रीन, कुलभूषण जैसे जासूस भी हमें नज़र आए, सेक्टेरियन हमें क्राइसिस वहाँ नज़र आए, कभी लिसानियत को हवा दी जा रही है। और यकीनन ये तमाम चीज़ें जो दहशत गर्दी पैदा कर रही हैं उसको हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस, हमारी फ़ौज बड़ी अच्छे तरीके से जवाबी कार्रवाई करके दुश्मनों को नेस्तो नाबूद कर रही है, अपनी जानों का नजराना पेश कर रही है। और ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है इस तनाजुर में कि इस वक्त पाकिस्तान मुआशी तौर पर जो है मुस्तहकम होने जा रहा है। दहशत गर्दी के वाक़यात जो कि हमने देखा कि इतवार और पीर की दरमियानी शब नज़र आए, यकीनन एक ताज़ा मिसाल है। और जिस तरह से हमारी जो फोर्सेस ने बरवक्त कार्रवाई की उस पर चीन भी जो है वो उसने अप्रिशिएट किया है, साथ साथ इसकी सख्ती से मजम्मत भी की है। आज प्राइम मिनिस्टर ने कैबिनेट मीटिंग में कहा कि दहशतगर्द मुल्क की तरक्की खुशहाली में रुकावट है और पाक चीन ताल्लुकात में जो है वो खलीज पैदा करना चाह रहे हैं। दूसरी तरफ हमने और भी बहुत सारे बयान देखे, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस देखी सीएम बलूचिस्तान की, वजीर दाखिला की, जिसमें एक बड़ा ही क्लियर मैसेज दहशतगर्दों को दिया गया है कि अब उनके लिए ज़ीरो टॉलरेंस है। गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा कि चाइनीज़ पीपल्स लिबरेशन आर्मी के कमांडर भी मौजूद थे, जिनकी मुलाकात हुई प्राइम मिनिस्टर से, आर्मी चीफ से, वजीर दिफा से, और आज उन्हें निशान इम्तियाज़ मिलिट्री का एक एजाज़ है उससे नवाजा भी गया है। यकीनन यही हमारी डिबेट का हिस्सा होगा। बात करेंगे बलूचिस्तान में अमन के बगैर तरक्की नामुमकिन है, तो हमारी लीडरशिप के लिए, सूबे के लिए ये कितना चैलेंजिंग हो गया हो, उसके लिए क्या इकदाम उठाने होंगे, बात करेंगे। हमारे साथ मेहमानों का तारुफ कराऊंगे, लेकिन सबसे पहले इसी हवाले से एक मुफस्सल रिपोर्ट देखिए। पाक चीन इक्तिसादी राहदारी दोनों ब्रादर ममालिक के माबैन एक गेम चेंजर मंसूबा है जो मुल्क दुश्मन अनासिर को खटकता है। दुश्मन कुव्वतें पाक चीन ताल्लुकात में खलीज पैदा करने की मजमूम कोशिशों में मसरूफ हैं, लेकिन सिक्योरिटी फोर्सेस और रियासती इदारे दुश्मनों की हर साजिश के खिलाफ सीसा पिलाई दीवार हैं। चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी यानी सी पैक मंसूबा दो अजीम दोस्त ममालिक की माशी तरक्की, बाहमी तिजारती फ़रोग़, सनती ताउन, ज़रई इनकलाब, मवासलाती राब्ताकारी, सकाफती हम आहंगी समेत दिफाई और तज़वीराती शराकतदारी का संग मील है। चीनी मसनूआत की आलमी मंडी तक बआसानी रसाई का ख्वाब इसी राहदारी की तकमील से शर्मिंदा ताबीर होगा। ये तवील राहदारी चीन के सूबे सिंकियांग को बाकी दुनिया से पाकिस्तान के रास्ते जोड़कर तरक्की के नए बाब खोलेगी। इक्तिसादी राहदारी से बुनियादी ढांचे, तवानाई, बरामदात में बेहतरी समेत 10 बरस के दौरान 2 लाख बराह रास्त और बिलवास्ता मुलाजमतें पैदा करने समेत 30 से जायद मंसूबे पाए तकमील तक पहुंच चुके हैं। रिपोर्ट आपने देखी। मेहमानों का तारुफ करा दूं, मेरे साथ वीडियो लिंक पर मौजूद हैं डायरेक्टर चाइना पाकिस्तान स्टडीज़ हमारे साथ डॉक्टर तलत शब्बीर। बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें ज्वाइन किया। हमारे साथ मौजूद हैं शाहिद कियानी साहब, साबिक सफ़ीर हैं। डॉक्टर तलत अनवर साहब हमारे साथ हैं, इकोनॉमिस्ट हैं, वीडियो लिंक पर। आपका भी बहुत शुक्रिया। और स्टूडियो में हमारे साथ इंटरनेशनल रिलेशन पर जो एक्सपर्टीज़ है सरफराज अहमद राना साहब, आपको भी वेलकम कहते हैं। सरफराज साहब, आपसे चूँकि एक जियो पॉलिटिक्स के तनाजुर में सवाल बनता है ये कि वैसे तो पाकिस्तान में दहशत गर्दी कई अरसे से है और उसका हम समझते भी हैं कि मकसद क्या है, लेकिन बिलखुसूस बलूचिस्तान की जो जोग्राफियाई लिहाज से अहमियत है, वहाँ पर बदअमनी के पीछे कौन से एलिमेंट्स आप देख रहे हैं? देखिए, इसके पीछे यकीनन बहुत सारे अवामिल जो है वो कार फरमा है। उसके अंदर अभी जो आपने अपने इब्तदाइये के अंदर बताया कि किसी भी मुल्क के अंदर जो हम इस वक्त दुनिया में एक ऐसे माहौल में रह रहे हैं कि इस वक्त तमाम बैनुल अक़वामी ताल्लुकात के अंदर जितनी भी कौमें हैं उनकी एक रेस है मुआशी लिहाज से, इक़्तिसादी लिहाज से, इक़्तिसादी तरक्की के अंदर, मुआशी तरक्की के अंदर,
اور سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے اندر. اور ان تمام چیزوں کا ایک گہرا رابطہ اور ایک گہرا لنک ہے کہ اگر کسی بھی ملک کے اندر سیاسی استحکام نہیں آئے گا, اس ملک کے اندر کسی بھی صورت آپ کی معاشی اور اقتصادی ترقی ناممکن ہے. تو اگر آپ اسی تناظر کے اندر دیکھیں کہ پاکستان کی اس وقت خطے میں ایک اہمیت جو ہے وہ اس میں اضافہ ہوا ہے, اور خاص طور پہ جب سے چین نے پاکستان کے اندر مختلف معاشی اور اقتصادی منصوبوں کے اندر دلچسپی ظاہر کی ہے, اور پاکستان کے اندر یہ اقتصادی اور معاشی نوعیت کا ایک منصوبہ سائن کیا پاکستان کے اندر, جس کو ہم چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کہہ رہے ہیں, جس کے اوپر آپ نے ایک رپورٹ بھی بنائی ہے. اور اس کے ارلی جو ثمرات ہیں اس سے پاکستان مستفید بھی ہو رہا ہے. اگر آپ دیکھیں پاکستان کے اندر جو پرانا انفراسٹرکچر تھا اس کو ریپلیس کیا گیا, پاکستان کے اندر جو ہمارا انرجی اور الیکٹریسٹی کا جو ایک بجلی کا جو ایک شارٹ فال تھا اس کو کور کیا گیا. اس وقت اگر آپ دیکھیں نئی ٹرانسمیشن لائنز کو بچھایا گیا. اس وقت اگر آپ دیکھیں کہ ایون کہ بلوچستان کے اندر گوادر پورٹ کے اوپر بہت زیادہ جو ہے وہ ترقی ہو رہی ہے, اور بہت سارے پروجیکٹس جو ہیں وہ کمپلیٹ ہو چکے ہیں. اور جہاں پہ بلوچستان کے اندر پینے کے پانی کا جو ایک شدید مسئلہ تھا, وہاں پہ چین کے تعاون سے بہت سارے جو ہے وہ پلانٹس نصب کیے گئے ہیں. اور اسی طرح سے اگر آپ دیکھیں کہ چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور جو کہ ایک اقتصادی اور معاشی منصوبہ ہے, اس کے اندر اگر آپ دیکھیں کہ اس وقت پورے پاکستان کے اندر اور بالخصوص بلوچستان کے اندر بہت ساری اپرچونٹیز جو ہیں وہ نوکری کے مواقع, کاروبار کے مواقع اس وقت جو ہے وہ, تو یہ وہ تمام عوامل ہیں جن عوامل کو کچھ طاقتیں, کچھ بیرونی طاقتیں ہیں, اور آپ کو پتہ ہے کہ بیرونی طاقتیں جو اندرونی طاقتیں ہیں ان کے تعاون کے بغیر کچھ نہیں کر سکتی. تو بیرونی طاقتیں اور اندرونی طاقتیں ان کا جو انٹرسٹ ہے کنورج ہو رہا ہے, اور اس کے ہم دیکھ رہے ہیں کہ اپریل کے اندر بھی بلوچستان میں حملے کیے گئے عام مزدوروں کے اوپر. اس کے بعد آپ نے دیکھا مئی کے اندر 7 حجاموں کو مار دیا گیا پنجاب کے شناختی کارڈ دیکھ کے. اور آپ نے اپنے ابتدائی کے اندر جو بات کی کہ مختلف لیول کے اوپر ڈویژن قائم کی جا رہی ہے بلوچستان کے اندر, تاکہ پنجاب اور سندھ اور خیبر پختونخوا ناظرین 25 اور 26 اگست کی رات بی ایل اے کے دہشت گردوں نے بلوچستان میں متعدد مقامات پر حملے کیے. سیکیورٹی فورسز نے بروقت کارروائی کی اور 21 دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا. دہشت گردوں کے خلاف کیے جانے والے آپریشنز میں سے بیلا میں کیے جانے والے ایک آپریشن میں جہنم واصل کیے جانے والے 5 دہشت گردوں کی تصاویر بھی منظر عام پر آ گئی ہیں. ان تصاویر میں دہشت گردوں کو اسلحے سے لیس بلڈنگ میں دیکھا جا سکتا ہے. آپ کو بتاتے چلے 25 اور 26 اگست کی رات بی ایل اے کے دہشت گردوں نے بلوچستان میں متعدد مقامات پر حملے کیے, جس کے بعد سیکیورٹی فورسز نے بروقت کارروائی کا آغاز کیا اور بروقت کارروائی کرتے ہوئے 21 دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا گیا. دہشت گردوں کے خلاف کیے جانے والے ان آپریشنز میں سے بیلا میں کیے جانے والے ایک آپریشن میں جہنم واصل کیے جانے والے 5 دہشت گردوں کی تصاویر منظر عام پر آئی ہیں. ان تصاویر میں دہشت گردوں کو اسلحے سے لیس بلڈنگ کے اندر واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے. اس وقت آپ اپنی ٹیلی ویژن سکرینز پر بھی یہ تصاویر ملاحظہ کر رہے ہیں. 25 اور 26 اگست کی رات دہشت گرد حملے کیے گئے بلوچستان کے متعدد مقامات پر, اور سیکیورٹی فورسز کی جانب سے بروقت کارروائی میں 21 دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا گیا. یہ تصاویر ہم اپنے ناظرین کے ساتھ اس وقت ٹیلی ویژن سکرینز کے ذریعے شیئر کر رہے ہیں. دہشت گردوں کے خلاف کیے جانے والے آپریشنز میں سے بیلا میں کیے جانے والے ایک آپریشن میں جہنم واصل کیے جانے والے 5 دہشت گردوں کی یہ تصاویر ہیں جو منظر عام پر آئی ہیں, اور ان تصاویر میں دہشت گردوں کو اسلحے سے لیس بلڈنگ کے اندر واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے. ناظرین یہ تھی پی ٹی وی تازہ ترین. پاکستان کے اندر جو معاشی اور اقتصادی ترقی ہے اس کی راستے میں رکاوٹیں حائل کرنا ہے. ٹھیک ہے. طلعت شبیر صاحب, جو جب بھی ہم بات کرتے ہیں دہشت گردی کی بالخصوص بلوچستان میں, تو ہمیں ایک بڑا ہی کلیئر ایک چیز نظر آ رہی ہوتی ہے کہ جو سی پیک پروجیکٹ ہے اس کو سبوتاج کرنے کا ایک یقیناً ایک ناکام سازش ہوتی ہے. بارہا ہم نے دیکھا ہے, چین کے ساتھ بھی اس حوالے سے ہماری بات چیت ہوئی ہے. چین بھی اب اس چیز کو ریلائز کر چکا ہے کہ دہشت گردوں کا مقصد کیا ہے. اس وقت جو ہم نے دیکھا کہ یہاں پر موجود تھے پیپلز لبریشن آرمی کے کمانڈر, ان کی موجودگی میں پے در پہ واقعات بلوچستان میں دہشت گردی کے, اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں آپ؟ جی تھینک یو ویری مچ. آپ نے مجھے اپنے پروگرام میں مدعو کیا اور ایک بہت امپورٹنٹ موضوع پہ بات کرنے کی دعوت دی.
جو چینی آرمی کمانڈر ہیں ان کی جو دورہ ہے پاکستان کا وہ تو پلان دورہ ہے، اور جس میں علاقائی سلامتی کے علاوہ دو طرفہ تعلقات پہ اور سیکورٹی کے اوپر بات چیت کی گئی. اور آف کورس یہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ چین اور پاکستان کے لیے سی پیک کو اور بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کو آگے بڑھانے کے لیے یہاں پہ پاکستان میں پہلے اور افغانستان میں اور جو ہماری سرحدیں ہیں افغانستان کے ساتھ ان جگہوں پہ امن ہونا بہت ضروری ہے. یہ جو ترقی کا پہیہ ہے یہ امن کو کے بعد گھومے گا، تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ میں آپ کی توجہ دلانا چاہوں گا، جب سے یہ سی پیک شروع ہوا ہے سی پیک کے خلاف نہ صرف بھارت کی طرف سے بہت تواتر کے ساتھ ایک کیمپین چلائی جا رہی ہے، بلکہ ویسٹرن میڈیا بھی اور ویسٹرن جو اسکالرشپ ہے جو ڈیولپمنٹ کو دیکھتے ہیں یا جو سی پیک کو دیکھ رہے ہیں یا جو علاقائی پالیٹکس کو بھی دیکھ رہے ہیں، وہ یہ سی پیک ان کی مسلسل نظروں میں ہے. تواتر کے ساتھ سی پیک کے اوپر مختلف مغربی ذرائع ابلاغ میں بھی اور تھنک ٹینکس میں بھی ایک سوچی سمجھی کیمپین چلائی جا رہی ہے کہ جی یہ پروجیکٹ جو ہے یہ اس طرح کا اکنامک ایڈوانٹیج پاکستان کو نہیں دے گا جیسا پاکستان ایکسپیکٹ کر رہا ہے، اور یہ کسی قسم کی مختلف ٹرمز بھی کوائن کی گئی اس کے لیے، ڈیٹ ٹریپ اور اس طرح کی. تو مسلسل ایک کوشش ہو رہی ہے کہ اس پروجیکٹ کو انڈرمائن کیا جائے اور ڈی اسٹیبلائزیشن کے ذریعے اس پروجیکٹ کو ڈسٹرپٹ کیا جائے. لیکن یہ ہے کہ بلا شبہ جیسے آپ نے اپنے انٹرو میں بتایا یہ بہت امپورٹنٹ ہے. ہم سی پیک کے ثمرات کو یا سی پیک کو مکمل تبھی کر پائیں گے جب ہم دہشت گردی پہ قابو پائیں گے، بیکاز سیکورٹی جو ہے وہ فور موسٹ ہے. سیکورٹی کے بغیر ہم شاید یہ جو خواب ہے اس کو پیر تکمیل تک نہیں پہنچا سکیں گے، جس کے لیے میرے خیال میں پاکستان کی مسلح افواج اور حکومت ایک پیج پہ ہیں اور وہ اپنے تئیں بہت امپورٹنٹ سٹیپس لے رہے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی جو دہشت گرد ہیں ان کی بہتری ہوگی. لیکن ہمیں جب سی پیک کی ہم بات کرتے ہیں تو ہمیں یہ ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے کہ جیسے آپ نے بھی کہا اور سرفراز صاحب نے بھی کہا کہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی تو بہت امپورٹنٹ ہے، لیکن پولیٹیکل اسٹیبلٹی کے بعد سیکورٹی واحد پلر ہے جس کے بغیر کوئی بھی ڈیولپمنٹ کا وینچر مکمل نہیں ہو سکے گا. اور خصوصی طور پہ جب ہم سی پیک کی بات کرتے ہیں تو سی پیک ایک فول پروف سیکورٹی اور امن کے بغیر ممکن نہیں ہوگا، جس کے لیے میرے خیال میں چین کی گورنمنٹ بھی کنسرن ہے، چین کی آرم فورسز کے سردار جو یہاں موجود ہیں بھی اپنے خیالات کا اظہار کیا. اور ڈیفینیٹلی چونکہ سی پیک کی کامیابی کا اونس پاکستان کے اوپر ہے، اس لیے پاکستان کی سیکورٹی فورسز اور پاکستان کی حکومت اس کو اسی طرح سیدھا لے رہے ہیں جیسے لینے کا حق ہے. ٹھیک ہے. شاہد کیانی صاحب، اس وقت حکومت اکنامک ڈپلومیسی کو لے کے بڑا کنسرن ہے اور چاہ بھی رہی ہے کہ بین الاقوامی سرمایہ کاری پاکستان میں ہو، لیکن جس طرح کے حالات ہمیں بلوچستان میں کئی عرصے سے نظر آ رہے ہیں، جیسا میں نے بولا کہ کلبھوشن یادو جو کہ نیوی کا سروس آفیسر تھا اس کو پکڑ کے ہم نے دیا، اور بھی جتنے ثبوت کے ساتھ ہم یہ بات کرتے ہیں عالمی فورم پر پاکستان کرتا ہے کہ جی یہاں پر بھارت کی انسرجنسیز ہیں، بھارت نہیں چاہتا کہ بلوچستان کے معدنی ذخائر جو کہ انٹرنیشنل جو انویسٹرز ہیں ان کے لیے ایک اٹریکشن ہے، یہاں پر آئے انویسٹ کرے، سی پیک کا پروجیکٹ مکمل ہو، ہر فورم پر بات کر چکا ہے. بھارت کا تو یہ تک آن ریکارڈ ہے کہ بی جے پی کے جو منسٹرز تھے انہوں نے تو یہ کھل کے بات کی کہ ہم چاہتے ہیں پاکستان غیر مستحکم ہو، ہم چاہتے ہیں بلوچستان الگ ہو جائے. یہ تمام چیزیں لے کے پاکستان جاتا ہے عالمی فورم پر ڈوزیر کے ساتھ، لیکن سنوائی نہیں ہوتی. وجہ کیا ہے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می آن دا شو. ابھی ڈاکٹر شبیر صاحب انسٹیٹیوٹ آف اسٹریٹجک اسٹڈیز میں ہیں اور بڑے ان کی بڑی کیا کہتے ہیں انڈرسٹینڈنگ ہے یہ سی پیک پہ. ابھی ایک بک لانچ ہوئی ہے انہی کے انسٹیٹیوٹ میں 3-4 دن پہلے، اس کے اندر مشاہد حسین صاحب چیف گیسٹ تھے اور اس پہ بڑی اچھی بحث ہوئی. اس کے اندر یہ پروز اینڈ کونس دیکھے گئے سی پیک کو کیوں انڈرمائن کر رہے ہیں. بات یہ ہے کہ جی آپ یہ جو چیزیں ہیں نا کہ جی سیکیورٹی یہ سب کو پتہ ہے. اب اس نیریٹو کو آپ کو چینج کرنا پڑے گا. میں وجہ بتاتا ہوں آپ کو. جب آپ کے ملک کے اندر اس قسم خدشات ہوں گے اور حالات خراب ہوں گے، جہاں ڈسیڈنٹ ایلیمنٹس ایکسٹریمسٹ ایلیمنٹس بلوچستان میں، یہ جو ابھی 29
मुसलमानों को, सॉरी, वो जो मारा पाकिस्तानी शहरियों को, फिर 29-30 गाड़ियों को आग लगा दी गई। मींस आपने ह्यूमन एंड फाइनेंशियल जो नुकसान पहुंचाया, उसके लिए आपको देखना पड़ेगा कि क्या यही हर साल होता रहेगा, क्योंकि ये कई सालों के अंदर सबसे बुरा ये हादसा हुआ है। और बात क्या अखबारों में आना शुरू होता है, जी मजम्मत की गई है वो। देखें जी, ये चीजें, आपका दुश्मन हम सबको पता कौन है, उसका फायदा उठा रहा है। अब इसको खत्म करना पड़ेगा, इस पर कोशिश करनी पड़ेगी। ये जो लोग हैं, मुझे पता है मिसगाइडेड हैं, एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स हैं, और ये आपको इसका सियासी हल भी ढूंढना पड़ेगा। जहां तक फौज, पुलिस और जवान जो अपनी जानें दे रहे हैं, वो अपनी जगह पर है, इस पर तो कोई शक ही नहीं है। हर बंदा इस पर तहसीन पेश करता है इन लोगों को जिस तरीके से ये कर रहे हैं। लेकिन देखें, इससे पहले भी कोशिश हुई, पार्लियामेंट के अंदर एक सरताज अजीज रिपोर्ट थी, वो इसके ऊपर थी, इसके ऊपर कई साल पे मेहनत की गई कि किस तरीके से इसका दोनों हल है। इसका एक्सट्रीमिज्म का जो है, मिलिटेंसी का जो है, टेररिज्म का इशू है, उसको भी, उस पर भी काबू पाया जाए, और उन लोगों को वापस लाया जाए जो लोग मिसगाइड हो गए हैं। ये भी बड़ा जरूरी है, क्योंकि देखिए मैं आपको बता दूं, आपका ये एक साल के बाद फिर कभी खुदा ना खास्ता होगा, आपके लोग ये चीज एक्सेप्ट नहीं करेंगे। क्योंकि देखिए एक और भी वजह है, देखें ना, जिन लोगों की जानें चली जाती हैं, वो क्या आम आदमी हो, अफवाज हो, पुलिस हो, क्या हो, उनको कन्विंस करना आसान नहीं होगा कि जी ये दुश्मन कर रहा है। दुश्मन तो आपका फायदा उठाएगा। तो इसलिए बेहतर है कि आप इन दोनों का हल निकालें। सियासी हल भी होगा और दूसरा हल भी होगा, इसके बगैर आप कामयाब नहीं हो सकते, मैं यह बता दूं आप। ठीक है, तो डॉक्टर अनवर साहब, सीपैक के हवाले से बात करें, 10 साल मुकम्मल हो चुके हैं, दूसरा फेस आ चुका है। आप एज एन इकोनॉमिस्ट क्या बताना चाहेंगे कि पाकिस्तान की मईशत को कितना मतलब डेवलपमेंट हुई है यहाँ पे, इंफ्रास्ट्रक्चर वाइज क्या क्या बेहतर काम हुए हैं, कितनी अचीवमेंट हुई है इसमें? जी, सीपैक के जो फेज 1 था, यानी सीपैक ऑलमोस्ट 60 बिलियन यूएस डॉलर का प्रोजेक्ट है, और जिसमें फर्स्ट फेज में एनर्जी सेक्टर जो है, पावर सेक्टर के प्रोजेक्ट हुए हैं, और वो चाइना के साथ में, क्योंकि जब ये सीपैक बनना शुरू हुआ 2015 में, तो उस वक्त पाकिस्तान का जो बुनियादी मसला था एनर्जी था। 10-10, 12-12 घंटे की लोड शेडिंग होती थी। तो उस लोड शेडिंग को दूर करने के लिए हुकूमत ने ये एग्रीमेंट किए, और सीपैक के पहले फेज में एनर्जी के पावर सेक्टर प्रोजेक्ट आए, जो कि अब मुश्किल भी हो रही है, क्योंकि वो उसमें आईपीपी के इश्यूज हैं जो अब आजकल बहुत लाइमलाइट में है, क्योंकि जो कैपेसिटी पेमेंट है, हमने बहुत ज़्यादा एग्रीमेंट कर लिए, उसके बाद भी एग्रीमेंट करते रहे, और इस तरह जो है अब कैपेसिटी पेमेंट हमें देना पड़ रही है, क्योंकि सर्दियों में जो लोड शेडिंग है यानी वो ख़त्म हो जाती है, और पावर की डिमांड 9000 मेगावाट रह जाती है, जबकि पावर की कैपेसिटी हमारे पास तकरीबन 23-24 हज़ार है, इससे भी ज़्यादा है। तो फिर जाहिर है, अगर प्रोडक्शन नहीं हो रही तो कैपेसिटी पेमेंट करना पड़ेगी, तो उसमें ये आईपीपी का इशू है। बहरहाल एक तो ये एस्पेक्ट्स है। मैं बात करूंगा आपसे सीपैक के कॉन्टेक्स्ट में। सीपैक जो है ना, बहुत ही स्ट्रेटेजिक इशू है, जो कि चाइना पाकिस्तान के दरमियान ये 2015 में शुरू किया गया है। इसकी बड़ी सिग्निफिकेंस है चाइना के लिए, पाकिस्तान से ज्यादा चाइना के लिए सिग्निफिकेंस है, क्योंकि अभी एट द मोमेंट आप देखें कि चाइना इज द हाईएस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी इन द वर्ल्ड, और इस वक्त इंटरनेशनल लेवल पे आप देखें दो मुल्क हैं जिनमें एक वॉर की कैफियत है, एक दूसरे पर डोमिनेंस हासिल करने की, और इससे पहले ये जो वर्ल्ड थी वो बाइपोलर थी, यानी रशिया और अमेरिका, और जब से रशिया का जो कोलैप्स हुआ है तो फिर जो यूनिपोलर रह गई, सिर्फ अमेरिका का ही तसल्लुत था, वर्ल्ड ऑर्डर अमेरिका का चलता था। अब ये जो है 2000 चाइना ने बहुत ग्रो किया है, और वो एक बड़ी मईशत बन गया है, वो एक थ्रेट बन गया है अमेरिका के लिए। तो स्पेशली जब से ये साइन किया है सीपैक 2015 में, और इस रीजन में चूंकि चाइना को अपनी डेवलपमेंट के लिए तेल चाहिए होता है जो कि गल्फ से जाता है, और वो बड़े लॉन्ग रूट से यानी सिंगापुर में डेको गार्शिया और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस से होता हुआ जाता है, जहाँ के अमेरिका के अड्डे हैं।
تو وہ کبھی بھی ہاسٹیلٹی کی صورت میں وہ تیل کی سپلائی بند کی جا سکتی ہے چائنا سے. ٹھیک ہے. تو چائنا نے اپنے لیے یہ آلٹرنیٹ روٹ پاکستان میں تلاش کیا ہے کہ ڈائریکٹ جو ہے نا سی پیک کے ذریعے تیل کی سپلائی ہوگی. تو یہ بہت ہی اسٹریٹجک نوعیت کا انیشیٹو ہے. یہ چائنا کے انٹرسٹ میں ہے, ہم سے زیادہ, پاکستان سے زیادہ چائنا کے انٹرسٹ میں. چائنا اور اسٹرانگ ہو جائے گا اس کی وجہ سے. تو اس کو جو ناکام بنانے کے لیے جو قوتیں ہیں جیو اسٹریٹجک, وہ آپ سب جانتے ہیں کہ ایک تو انڈیا ہے, لیکن انڈیا سے زیادہ اسٹیک جو ہے نا امریکہ کا ہے. امریکہ نہیں چاہتا کہ اس علاقے پہ جو ہے نا تسلط جو ہے نا چائنا کا قائم ہو. اور جب سی پیک بنے گا, یہاں روٹس بن جائیں گے, پائپ لائن پڑ جائے گی, تیل چلا جائے گا, اور پھر چائنا کو ایکسیس ہو جائے گی گرم پانی تک, یعنی تھرو گوادر پورٹ جو عربین سی ایکسیس ہو جائے گی, تو وہ گلف میں بھی ان کے لیے, یو ایس آرمی کے لیے خطرہ ہے. تو یہ ملٹری اور اسٹریٹجک دونوں انٹرسٹ کو دیکھنا پڑے گا. اکنامک انٹرسٹ کا جہاں تک تعلق ہے وہ تو پاکستان کے ہیں. پاکستان کے اکنامک انٹرسٹ میں ہے کہ ہر آدمی آئے. دیکھیں ہم جو ہے نا اس طرح سے دیکھتے ہیں کہ آئدر چائنا اور یو ایس, ہمارے اکنامک انٹرسٹ امریکہ کے ساتھ ہیں اور یورپ کے ساتھ ہیں. ٹھیک ہے, ہمیں ایک بیلنس کے ساتھ چلنا ہوگا. جی جی سرفراز صاحب, جس طرح بات کی کہ دنیا میں جو ہے وہ طاقت کا توازن جو ہے وہ بدل رہا ہے, ورلڈ آرڈر بدل رہا ہے, ابھی بات کی ڈاکٹر انور نے, چائنا اس چیز کو کس طرح دیکھ رہا ہے؟ مطلب چائنا کا اگر انٹرسٹ اپنا ہے اور فکن بھی ہے بہت زیادہ, تو یہ تمام صورتحال کو چائنا کس طرح دیکھ رہا ہے؟ کیونکہ پاکستان اور چائنا کے دفاعی تعلقات بھی ہیں, اسٹریٹجکلی بھی ہے, اور چائنا ایک بہت پیسفل ملک ہے, وہ نہیں چاہتا کہ وہ کہیں بدامنی ہو, لیکن یہ تمام صورتحال پہ اس کو کیا آبزرویشن ہوں گی؟ دیکھیں اس میں اس کی کافی ساری ڈائمنشنز ہیں. یہ آپ نے بڑا ہی ایک جنرل نوعیت کا سوال کیا ہے. اس کی میں آپ کو ڈفرینٹ ڈائمنشنز میں اس کے سوالات کے جوابات دوں گا کہ اس کے اوپر چائنا کی کیا انڈرسٹینڈنگ ہے. پہلی بات یہ جو آپ بتا رہی ہیں کہ اس وقت پوری دنیا کے اندر, خاص طور پہ ہمارے اس خطے کے اندر جو اس وقت چینجز آ رہی ہیں, اس کے اندر سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ چائنا کا جو خیال ہے اور چائنا کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے دنیا کے گلوبل ورلڈ آرڈر کے بارے میں, اس وقت دنیا کے جو ریجنز ہیں, مثال کے طور پہ افریقہ ہے, ساؤتھ ایشیا ہے, سینٹرل ایشیا ہے, دنیا کے یہ وہ خطے ہیں جن کے اندر پوٹینشل تو ہے, لیکن پیسے نہ ہونے کی وجہ سے اور وسائل کی کمی ہونے کی وجہ سے یہ خطے اپنے پوٹینشل کو ابھی تک نہیں پہنچ سکے. چائنا یہاں پہ اپنے ریسورسز لے کے آ رہا ہے, ون ون کوآپریشن ہے دونوں سائڈز پہ, اور چائنا جو ہے وہ یہاں پہ کوآپریٹ کر رہا ہے اور چائنا انفراسٹرکچر بلڈ کر رہا ہے. چائنا اس وقت دنیا کے اندر آئرن پیدا کرنے والا, یعنی لوہے کی ایک طاقت بن چکا ہے چائنا. اور چائنا کنسٹرکشن کے اندر ایک بہت بڑے مطلب میریکلز اس وقت آپ کہیں کہ وہ پوری دنیا کے اندر وہ بریجز اور بلٹ ٹرین اور فاسٹ ٹرین اور پتہ نہیں کون کون سی چیزیں جو ہے نا وہ دنیا کے اندر بلڈ کر رہا ہے. اس کے پاس اتنا پوٹینشیل ہے, نمبر 1. نمبر 2, وہ یہ چاہتا ہے کہ میں گلوبل آرڈر کے اندر, یعنی ویسٹ اس کو دیکھ رہا ہے, ڈفرینٹ تھیریز آ رہی ہیں, اسٹرنگ آف پرل ہو گیا کہ چائنا آ رہا ہے انڈیا کو جو ہے نا وہ بیسز بنا رہا ہے اپنی, یہ ایک نیریٹو بلڈ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے چائنا کو انڈرمائن کرنے کے لیے, چائنا کو نیم کرنے کے لیے, چائنا کو شیم کرنے کے لیے. اس کی وجہ کیا ہے کہ جو پورا مغرب ہے انڈر دا امبریلا آف یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ, ان کا یہ خیال ہے کہ یہ دنیا کا, ان کا یہ خطرہ ہے, ان کا یہ خوف ہے کہ دنیا کا جو گلوبل آرڈر ہے وہ شفٹ ہو جائے گا ویسٹ سے, یعنی مغرب سے مشرق کی طرف, اور چائنا اس کو لیڈ کرے گا. لیکن چائنا کا خیال یہ ہے کہ ہم دنیا کے جو گلوبل آرڈر ہے اس کو چینج کرنے نہیں آ رہے, یعنی ہم جو ہے وہ اس موجودہ جو آرڈر ہے ہم اسی آرڈر کے اندر رہتے ہوئے چیزوں کو امپروو کرنا چاہتے ہیں. جہاں پہ چیزوں کو بہتر کرنے کی گنجائش ہے, انفراسٹرکچر کو بہتر کرنے کی گنجائش ہے, جہاں پہ انفیئر پریکٹسز ہیں, انفیئر مینز ہیں, ہم وہاں پہ آ کے پوری دنیا کے اندر سسٹم کو امپروو کرنا چاہتے ہیں, نہ کہ ہم سسٹم کو جو ہے وہ ریوائز کرنا چاہتے ہیں. اب مثال کے طور پہ جو مغرب ہے, مغرب چین کی طرف دیکھتا ہے کہ یہ ریوینسٹ پاور ہے. چائنا کا جو رائز ہے, وہ جتنے بھی مغرب کے اندر ہاکس ہیں, یعنی وہ جو پروموٹ کرتے ہیں چائنا کا رائز بلڈی رائز ہوگا, دس اینڈ دیٹ, جو اس قسم کی تھیریز لکھ رہے ہیں, جبکہ ایسا بالکل نہیں ہے. دوسری طرف امریکہ کے جو ہنری کسنجر ہیں, مطلب جو ڈپلومیسی کے اندر پوری دنیا کے اندر انہوں نے 40-50 سال کی ان کی ایک سروس رہی ہے, وہ اپنی کتاب آن چائنا کے اندر لکھتے ہیں کہ چائنا دنیا کا واحد ملک ہے جو ایک سویلائزیشن ہے لیکن وہ نیشن کے طور پہ ایکٹ کر رہا ہے, جبکہ وہ ایک پوری تہذیب ہے پچھلے 5000 سال سے. نمبر 1, وہ اپنی اسی کتاب کے اندر لکھتے ہیں کہ چائنا واحد ملک ہے جس نے پچھلے 5000 سال سے پوری دنیا میں طاقت ہونے کے باوجود, نیول پاور ہونے کے باوجود, کسی بھی ملک کا 1 انچ تک
1 इंच टेरिटरी अभी तक उसने इन्वेड नहीं की। जबकि अमेरिका 1945 से लेके अभी तक आपके सामने है, पूरी दुनिया का जो इस वक्त ग्लोबल ऑर्डर है वो डिसअरे का शिकार है। पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त इंतशार है, पूरी दुनिया में इस वक्त अमेरिका की पैदा करदा या अमेरिका की पॉलिसी जो थी, जो फ्रैक्चर्ड पॉलिसी थी, उसके बायस पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त जंगें हो रही हैं। अगर आप इस वक्त देखें यूक्रेन की जो जंग है, अमेरिका जो है वो भी चीन को नेम और शेम करता है, चीन के ऊपर हमले करता है कि चीन इसके ऊपर को स्टैंड नहीं ले रहा। लेकिन यूक्रेन की जो जंग है वो उसकी बुनियाद 1991 में रखी। जब नेटो का मकसद खत्म हो गया तो नेटो को खत्म हो जाना चाहिए था बुनियादी तौर पे। नेटो को अपनी जगह में रखा और फिर नेटो को क्या कहा कि रूस के साथ वादा करने के बावजूद वादा खिलाफी की और फिर तमाम ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज को एक एक करके नेटो की मेंबरशिप दी और यूरोपीय यूनियन की मेंबरशिप दी और आहिस्ता आहिस्ता रशिया के बॉर्डर के पास चले गए और रशिया के पास उन्होंने कोई और रास्ता नहीं छोड़ा और फिर रशिया को रिएक्ट करना पड़ा। यही मामला ये कर रहे हैं ताइवान के अंदर चाइना के खिलाफ और इसी तरह के मामलात ये गड़बड़ पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, ना सिर्फ सी पैक के कॉन्टेक्स्ट में बल्कि बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को भी अमेरिका और मगरिब कोई इतने अच्छे तरीके से नहीं देखता। अगर आप इसके ऊपर यूरोपीय यूनियन की अप्रोच देखें, यूरोपीय यूनियन की बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को वो कोई इतना अच्छा अप्रिशिएट नहीं कर रहे। यूनाइटेड स्टेट्स अभी तक पैसिव है, खामोश है, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को इनकरेज नहीं कर रहा। तो ये वो तमाम चीजें हैं और हमें इनको मलहूज़े खातिर रखने की जरूरत है। तो तलत साहब, सीपैक के तनाजुर में तो पाकिस्तान का जो मुआशी मुस्तकबिल है वो तो रोशन हो रहा है, लेकिन पाक चीन स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात को आप किस तरह देख रहे हैं? बिलखुसूस इस वक्त खित्ते में जो हालात हैं उसके तनाजुर में क्या इस्तेहकाम और अमन लाया जा सकता है? देखिए, ये जो खित्ते में बेसिकली हम अगर इसको देखें तो कुछ ग्लोबल डायमेंशन है, इस ताल्लुक की ग्लोबल डायमेंशन इस तरह हैं कि अफगानिस्तान में अमेरिका 20 साल तक दहशतगर्दी के खिलाफ, सो कॉल्ड दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ता रहा और फिर यहाँ से वो जिन हालात की वजह से उसको जाना पड़ा वो अब सबके सामने है। तो एक ह्यूमिलिएशन का फैक्टर रहा अमेरिका के लिए अफगानिस्तान के अंदर। अब अफगानिस्तान का पीस, चूंकि मैंने पहले जिक्र किया कि वो बहुत इंपॉर्टेंट है इन ऑर्डर फॉर BRI टू एक्सपैंड टुवर्ड्स सेंट्रल एशिया। अब ये पीस जो है इन अफगानिस्तान, ये भी अमेरिका को इतना इम्पैक्ट नहीं करता जितना चीन और पाकिस्तान को करता है। दूसरा, इसकी जो रीजनल डायमेंशन है इस इशू की, वो ये है कि चूंकि इंडिया को अमेरिका इस खित्ते में नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर के तौर पे प्रोजेक्ट कर रहा है, वो अपना एक एलाई दिखाता है दुनिया को, स्ट्रेटेजिक एलाई, और जिसका मकसद, प्राइमरी मकसद तो वो ये बताना चाह रहे हैं कि हम चीन के खिलाफ जो है यहाँ पे एक ताकत चाहते हैं कि एक ताकत एग्जिस्ट करे। लेकिन यह है कि उसका एक साइड इफेक्ट कह लें या उसका जो कोलैटरल है वो पाकिस्तान के खिलाफ भी इंडिया के साथ जैसे हमारे इनकलाब हैं उसमें वो चल रहा है। पाकिस्तान और चीन जो है, इनका जो ताल्लुक है वो जो दोस्ती है, जिसका लोग, बहुत सारे लोग ग्वादर को कहते हैं कि ये इसमें कुछ स्ट्रेटेजिक एम्बिशंस है, लेकिन हम और चीन ग्वादर को एक कमर्शियल और एक बिजनेस हब बनाना चाह रहे हैं। हम अपनी सारी तरक्की के लिए ग्वादर को इस्तेमाल करना चाह रहे हैं। तो इस तरह का जो ग्लोबल एंड रीजनल फैक्टर्स हैं वो इस ताल्लुकात के लिए इम्पैक्ट तो करते हैं, लेकिन चीन हमारा ऐसा दोस्त है कि अगर आप पिछले 70 साल की हिस्ट्री देखें, पोस्ट वर्ल्ड वॉर II अगर आप हिस्ट्री देखेंगे तो आपको महसूस होगा कि इंटरनेशनली और रीजनली जैसे भी हालात हुए, पाकिस्तान और चीन के ताल्लुक ने ग्रो किया। और ये ताल्लुक जो है शुरू में शायद पॉलिटिकल था, फिर कुछ डिफेंस ओरिएंटेड था, लेकिन सीपैक के इससे पहले और सीपैक के दौरान अब ये ताल्लुक एक कम्प्रिहेंसिव कोऑपरेटिव रिलेशनशिप है, जो जिसमें इकोनॉमी भी है, जिसमें डिफेंस भी है, जिसमें स्ट्रेटेजिक टाइज भी हैं, पॉलिटिकल रिलेशनशिप भी है। तो मेरे ख्याल में चीन और पाकिस्तान ने ग्रो किया, और मैं अमूमन ये कहता हूँ कि बायलैटरल सतह पे पाकिस्तान और चीन वाले दो ममालिक हैं जिनका ताल्लुक, जिनका रिलेशनशिप स्ट्रेंथ टू स्ट्रेंथ ग्रो किया इन लास्ट 70 ईयर्स, जिसको पाकिस्तान भी वैल्यू करता है और जिसको चीन भी वैल्यू करता है। आई थिंक इन टाइम्स टू कम चीन और पाकिस्तान दोनों को ये एहसास है कि ये इस ताल्लुक को खित्ते के और इंटरनेशनल जो मुज़मिरात हैं, सियासी हों या तज़वीराती हों, उसकी रोशनी में ये ताल्लुक और ज़्यादा मजबूत होगा। और ऑफ कोर्स चीन चाहता है कि इस खित्ते में अमन हो,
देखिए चीन का जो सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट जो एम्बिशन है वो है कनेक्टिविटी, वो है पीस, वो है शेयर फ्यूचर, जिसको वो इकोनॉमी फोकस उनकी अप्रोच है। उसके लिए बहुत जरूरी है कि यहाँ इस खिते में अमन हो, और इस खिते के अमन जो है वो अगर किसी भी कोई भी दो मुल्कों को की सबसे बड़ी इम्पोर्टेंट रिक्वायरमेंट है वो चीन और पाकिस्तान है। तो मैं ये देखता हूँ कि आने वाले वक्त में चीन और पाकिस्तान का ताल्लुक और स्ट्रेंथन होगा, और जो ना सिर्फ स्ट्रेटेजिक और जो पॉलिटिकल मामलात हैं उसके ऊपर पाकिस्तान और चीन का तामन जारी रहेगा, बल्कि इकोनॉमी के ऊपर, क्योंकि चीन ये रियलाइज करता है कि पाकिस्तान में हमारे यहाँ इकोनॉमिक एक डाउन टर्न है और हमें बहुत इकोनॉमिकली बहुत मजबूत होना चाहिए इन ऑर्डर फॉर डीलिंग विद दीज रीजनल एंड ग्लोबल इश्यूज। इसलिए इस रिलेशनशिप में उम्मीद है कि आने वाले वक्त में बहुत मजबूती आएगी। ठीक है। शाहिद साहब, आपने पहले जब बात की थी, बड़ी अच्छी बात की थी कि जो अंदरूनी मामलात है बलूचिस्तान को, हुकूमत को और सूबाई हुकूमत को उसको एड्रेस करने की ज़रूरत है। इससे पहले भी कोशिशें की गई और जो बलोच नाराज़ थे भाई हमारे, उनको स्ट्रीमलाइन में लाने की कोशिश भी की गई, लेकिन आपने भी देखा और हमने भी देखा कि उसी के पीछे जो है, उसी के आड़ में जो है वो जो दुश्मन अनासर थे जिसमें भारत सर फहरिस्त है, उन्होंने जो वहाँ की जो अस्करियत बलोच अस्करियत पसंद तंजीमें थी, BLA BLF, उनको एज ए सहूलतकार इस्तेमाल किया। अब हुकूमत काम तो करना चाहती है लेकिन बीच में कुछ हर्डल्स हैं, हुकूमत की नीयत भी है, उस मामले पे कौमी सतह पर इत्तेहाद बहुत ज़रूरी है। लेकिन आप क्या समझ रहे हैं कि इस वक्त जो है जो बैरूनी जो इंसर्जेंसीज हैं उसको किस तरह एड्रेस किया जाए? चीन इस चीज़ को किस तरह देखेगा? क्या वो आलमी फोरम पर बात करेगा या क्या उसका अगला स्टेप हो सकता है? देखिए जी, चाइना तो आपके साथ इस दहशतगर्दी की जंग के जो हम जंग लड़ रहे हैं बिल्कुल साथ आपके खड़ा है। आज आप पढ़ें तो यूनाइटेड स्टेट्स ने भी कह दिया है कि जी हम पाकिस्तान के साथ हैं, बलूचिस्तान में जो कुछ कर। हमें ये तो हमें पता है कि आप यकीन कीजिए कि सिवाय में शायद हिंदुस्तान भी सोचता हो कि यार दहशतगर्दी जो इस मुल्क में ये कर रहा है उसका रिवर्स जो है वो दोबारा से उलट उनके ऊपर भी असर पड़ेगा, ये आप सब जानते हैं जी। लेकिन मैं ये आपको बता दूं कि दहशतगर्दी का जो एक सिलसिला है, इसको खत्म करने पहले मैंने आपको बताया था, थोड़ा सा दोहराऊंगा कि वो जो एक इनिशिएटिव लिया गया था जिसमें इनको कईयों को कहा गया था कि जब हथियार डाल दें बाकी से बात करेंगे। मैं ये समझता हूं कि आप सूबाई हुकूमत के अलावा जो और सियासी वहां पर पार्टीज हैं, लीडर्स हैं जिन्होंने बलूचिस्तान के साथ बलूचिस्तान में हुकूमत भी की, उनकी पार्टीज भी हैं, अब उनको भी साथ लेके आपको बैठना पड़ेगा। पार्लियामेंट के अंदर मैं समझता हूँ कि इसको जो पार्लियामेंट के अंदर इसको डिस्कस करना पड़ेगा फ्लोर दी हाउस में, कि ये एक इशू है जो मुल्क की कहना यकजहती के खिलाफ है, ये लासानी चीजें खड़ी कर रहा है। अब जरूरत है कि हम इसको हल करें और एक ऐसा जामे मंसूबा बनाया जाए जिसके अंदर जो हथियार डालते हैं डाले, जो नहीं डालेगा तो उसको फिर जिस तरह आपने देखा है कि फौज पुलिस और अवाम को मिलकर उसको खत्म करनी पड़ेगी। ये बहुत जरूरी है। दूसरी बात बताऊंगा आपको मैं कि जहां पर आपको होता है ना कि जी हिंदुस्तान है या अमेरिका है या कोई मुल्क है वो आपके खिलाफ काम कर रहा है और आप कुछ नहीं कर सकते, उसकी सबसे बड़ी वजह इकोनॉमिक सॉवरेनिटी आपकी नहीं है। 24वां प्रोग्राम है IMF के साथ। जब इकोनॉमिक सॉवरेनिटी नहीं होगी, आप वेस्टर्न कंट्री तरफ देखेंगे, उनका बहुत इंफ्लुएंस है इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस में, तो कब जाके पैरों पे खड़े होंगे, कब जाकर आप बोल सकेंगे, आप कह सकेंगे कि हाँ ये जो आप कर रहे हैं गलत है। ये सबसे बड़ी मुसीबत है। देखिए ना आजकल ये टेक्सटाइल्स है, दूसरी चीजों में मसाइल खड़े हुए हैं। मैं समझता हूँ कि इनको हल करना बहुत जरूरी है। सर, और आपको मैं यही तो मसला है कि अगर कोई इकदामात लिए जा रहे हैं मौशी तौर पर, जैसे कि बलूचिस्तान में रेकोडेक प्रोजेक्ट पे सऊदी अरब इंटरेस्ट ले रहा है या दीगर मुल्क इंटरेस्ट ले रहे हैं, तो वहां पर मुझे इजाजत दे, मैं खत्म जी प्लीज मुझे इजाजत दे, मैं 1 मिनट के लिए मैं आपकी बात मानता हूँ। मैं तो नहीं कह रहा कि नहीं कर रहे, मैं कह रहा हूं कि इसकी कंटिन्यूटी होनी चाहिए। होता ये है कि कुछ बरसे बाद दूसरी हुकूमत आती है, उसको छोड़ देती है। यहाँ पर जरूरी है कि ये पॉलिसीज की कंटिन्यूटी होगी तो तब जाके आपके पॉलिटिकल सिक्योरिटी इकोनॉमिक इशूज जो है वो हल होंगे। ठीक है सरफराज साहब, अच्छी बात की, और मैंने शायद सबसे पहले यही बात कहा था कि मतलब खुशहाल मुल्क के लिए जो है सबसे बड़ी
سیاسی عدم استحکام ہے، اس کے بعد دہشت گردی ہے. جب تک عدم سیاسی استحکام نہیں آئے گا آپ کی جتنی بھی پالیسی ہیں وہ تسلسل کے ساتھ نہیں چلیں گی، رکاوٹ آئیں گی تو اس کے آپ فروٹفل نتائج حاصل نہیں کر سکتے. سرفراز صاحب اب بھارت کی اگر بات کی جائے تو یقیناً پاکستان کو وہ بار بار کہتا ہے کہ دہشت گردی کی جاتی ہے پاکستان کی سرزمین سے، لیکن پاکستان کا روشن چہرہ اور دنیا کے سامنے آتا جا رہا ہے. FATF سے گرے لسٹ سے نکل گیا، اس کے بعد ناروے میں آپ نے دیکھا نیشنل جو تھریڈ اسسمنٹ لسٹ تھی اس سے پاکستان نکل گیا. دوسری طرف بھارت، امریکہ اور کینیڈا میں جو ہے اس کا مکرو چہرہ سامنے آ گیا ہے. تو اب کیا اقدامات لیے جائے؟ عالمی طاقتیں FATF کو یہ جو رولز اینڈ ریگولیشن والی کے تحت جو ہے اس کو بھارت کے خلاف کوئی کارروائی کرنی چاہیے، اس میں پاکستان کو کیا اسٹینڈ لینا چاہیے؟ دیکھیے شازیہ، ایک بات تو روز روشن کی طرح عیاں ہے جو کہ بھارت بالکل کھلم کھلا پبلک پلیٹ فارمز کے اوپر ڈیفرنٹ یونیورسٹیز کے اندر اپنے ہندوستان کے اندر وہ ڈکلیئر کر چکا ہے کہ ہم خاص طور پہ دوول ڈاکٹرائن کو اگر آپ تھوڑا سا پڑھنے کی کوشش کریں اور جو ان کا ڈیفینسو اوفینس ہے کہ ہم اپنا ڈیفینس کریں گے لیکن پاکستان کے اوپر اوفینس کریں گے، اپنی ٹیریٹری یوز نہیں کریں گے. ہم افغانستان کے تھرو، ڈیفرنٹ ایریاز کے تھرو، ایران کے تھرو، ہم اپنے جو جاسوسوں کے نیٹ ورک ہیں ان نیٹ ورکس کے تھرو ہم پاکستان میں پینیٹریٹ کریں گے. پاکستان میں پینیٹریٹ کر کے ہم پاکستان کی جو فالٹ لائنز ہیں، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ پاکستان کی فالٹ لائنز، جس میں سے ابھی یہ ڈاکٹر صاحب بتا رہے تھے کہ پاکستان اکنامک جو ہے، پاکستان کے اندر ایتھنک جو ہے، پاکستان کے اندر ریلیجس فالٹ لائن جو ہے، ہم ان فالٹ لائنز کو ٹارگٹ کریں گے اور پاکستان کو ڈیوائیڈ کریں گے. اور ہمارا ٹارگٹ وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کو توڑنا نہیں ہے، مزید ہمارا ٹارگٹ پاکستان کے اندر ایک سیاسی عدم استحکام کی فضا پیدا کرنا ہے، اپنے وہاں پہ نمائندے چھوڑنا ہے اور وہاں پہ مسلسل ایک شور شرابہ قائم رکھنا ہے، مذہب کے نام کے اوپر پولیٹیکل ریڈیکلائزیشن کرنی ہے پاکستان کے اندر، اور اس طرح کی بیسس کے اوپر ہم نے پاکستان کو تقسیم کرنا ہے. یہ ایک ہندوستان کا ڈکلیئرڈ ایجنڈا ہے. اس کے بعد انٹرنیشنل لیول کے اوپر اگر آپ دیکھیں، اسرائیل لابی کے بعد اس وقت واشنگٹن کے اندر جو سب سے طاقتور ترین ایک لابی ابھر کر سامنے آ رہی ہے اپنی اکنامک مائٹ کی وجہ سے، جو ان کا انٹرنیشنل اکنامک انسٹیٹیوشنز کے اندر جو شیئر ہے اور جو ایک اثر و رسوخ ہے وہ جو بڑھ رہا ہے، وہ بنیادی طور پہ انڈین لابی ہے. اور انڈین لابی کس طرح سے امریکہ کو اور امریکن پالیسی میکرز کو اور جو ان کے قانون ساز ہیں کس طرح سے ان کو وہ انفلوئنس کر رہے ہیں، ان کی یعنی پاکستان کی ٹورڈز پاکستان جو ان کی پالیسیز ہیں ان کو کس طرح سے اثر انداز کر رہے ہیں، پاکستان کو آئسولیٹ کرنے کی ناکام کوششیں کر رہے ہیں. نمبر 2. نمبر 3، پاکستان کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ پاکستان کے خلاف اپنی ایک گلوبل لیول پہ، ریجنل لیول پہ ایک پروپیگنڈا مشین کا استعمال کر رہے ہیں. وہ سوشل میڈیا کا یوز کر رہے ہیں. مثال کے طور پہ وہ مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن کی ایک باقاعدہ کیمپین چلا رہے ہیں. ابھی یورپی یونین نے جو ان کی ایک انفو لیب پکڑی ہے، اس کا بنیادی طور پہ مقصد کیا تھا کہ پاکستان کو عالمی لیول کے اوپر جعلی خبریں، فیک خبریں چلا کے پاکستان کی ریپوٹیشن کو ڈیمیج کرنا، پاکستان کی انٹرنیشنل سٹینڈنگ کو اور پاکستان کی انٹرنیشنل جو عالمی شہرت ہے اس کو خراب کرنا. لیکن انڈیا کا چہرہ بالکل بے نقاب ہو گیا. اچھا، اس کے اندر ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. اگر آپ دیکھیں انڈیا کے اندر، ہندوستان کے اندر آپ کو 2014 کے بعد ایک خاص قسم کی اینٹی پاکستان نفرت کے جو ایلیمنٹس ہیں، خاص طور پہ جب سے یہ مودی حکومت میں آئے ہیں اور جو مودی سرکار ہے، ان کا ایک خاص رویہ ہے مسلمانوں کے خلاف اور خاص طور پہ پاکستان کے خلاف. تو یہ وہ چیزیں ہیں. لیکن اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز شازیہ میں یہاں پہ بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اس میں دشمن، آپ کو پتا ہے کہ دشمن آپ کو نقصان پہنچائے گا، آپ کو اس بات کا پتہ چل گیا. اب اپنی فالٹ لائنز کو ایڈریس کرنا کس کا کام ہے؟ پاکستان کا کام ہے. آپ کو پولیٹیکل سٹیبلٹی لے کے آنی ہے، کس کا کام ہے؟ پاکستان کا کام ہے اور پولیٹیشنز کا کام ہے. عوام کا کام ہے کہ عوام یہ دیکھے کہ اگر پاکستان میں سیاسی عدم استحکام ہوگا، پاکستان اگر اکنامکلی ویک ہوگا، اکنامکلی ولنریبل ہوگا، تو پاکستان جو ہے انڈیا جیسے جتنے بھی ہندوستان جیسے یا ایون کہ اور دوسری جتنی بھی بیرونی طاقتیں پاکستان کو جو کمزور کرنے کے درپے ہیں، ان کو مواقع ملیں گے اور وہ پاکستان کو کوئی موقع نہیں جانے دیں گے کمزور کرنے سے. ڈاکٹر انور سے میں پوچھنا چاہوں گی کہ یہ جو دہشت گردی ہے اس کی وجہ سے جو سی پیک کے منصوبے ہیں، کیا اس میں کوئی ڈیلے ہو سکتا ہے، تاخیر کا سبب بن سکتے ہیں؟ یہ نہیں، تاخیر تو نہیں ہو سکتی. دیکھیں، یہ جو منصوبے ہیں وہ اگر تاخیر ہوئی تو اس کی وجوہات دوسری ہوں گی، کیونکہ ہمارا IMF پروگرام چل رہا ہے اور ہم نے چائنا کے قرضے واپس کرنے ہیں. اور چائنا اس سال جو تقریباً یعنی ہم نے قرضے سب سے زیادہ چائنا کے واپس کرنے، 12 بلین کے ڈالر US ڈالر کے قریب، باقی سعودی عربیہ کے ہیں، UAE کے بھی ہیں. تو ٹوٹل اراؤنڈ 20 بلین US ڈالر کے قرضے واپس کر رہے ہیں، جبکہ ہمارے پاس ڈالر نہیں ہے. ریزرو ہمارے صرف 9 بلین کے. تو اس کے لیے ہمیں یہ قرضے رول اوور کرنے ہیں.
IMF प्रोग्राम के लिए ज़रूरी है कि चाइना ये कर्जे रोल ओवर करे जो कि चाइना करने जा रहा है, क्योंकि चाइना के भी इंटरेस्ट में है कि जो कर्जे हमने लिए हैं अगर नहीं दे सकते तो उनको थोड़ा मार्कअप और अगले सालों को दे के हम इसको रोल ओवर कर लें, उसमें चाइना को भी कमर्शियली फ़ायदा होगा। एक तो ये बात होगी। दूसरे मैं इस बात पे कहना चाहूँगा कि देखें इसके बुनियादी रूट काजेज़ को देखना चाहिए। दहशतगर्दी जो है ना वो इसकी रूट काजेज़ भी हैं, यानी हम ये नहीं देखें कि ये इंडिया करा रहा है, अमेरिका करा रहा है और या कोई और मुल्क करा रहा है, तो लेकिन क्यों करा रहा है, इसके रूट काजेज़ क्या है? रूट काजेज़ ये हैं कि यहाँ बहुत एहसास महरूमी है, गुर्बत है, और मैंने पावर्टी प्रोफाइल पर काम किया था। बलूचिस्तान की सबसे पहली पावर्टी प्रोफाइल डिस्ट्रिक्ट लेवल पे 2002 में मैंने बनाई, 2002-3 के डाटा पे बनाई थी। उसके मुताबिक बलूचिस्तान के ऐसे ज़िले थे, ऐसे डिस्ट्रिक्ट थे जहाँ 70% तक जो है ना पॉपुलेशन गरीब थी कंपेयर टू द अदर रीजन, जहाँ के लाहौर, कराची, इस्लामाबाद। इसमें वफाक से ज्यादा तो सूबा जिम्मेदार होता है ना, उनकी लीडरशिप जिम्मेदार होती है। 18वीं तरमीम के बाद तो डोमेन तो सूबों के पास आ जाता है। हाँ, लेकिन हिस्टोरिकली देखें 18वीं तरमीम तो अभी आई है और हिस्टोरिकली फेडरल गवर्नमेंट ही सब कुछ करती रही है। और एक ज़माना था कि बलूचिस्तान गवर्नमेंट के पास अपना बजट बनाने के लिए पैसे नहीं होते थे, वसाइल नहीं होते थे, यानी 62 अरब रुपए का बजट था, उनके पास रेवेन्यू नहीं थी। तो ये इस किस्म के हालात रहे हैं, तो ज़रूरत इस बात की है कि जो डेप्रिवेशन है। एक मिनट अनवर साहब, सरफराज साहब भी ऐड ऑन करना चाह रहे हैं आप ही की जवाब सुन के। जी अनवर साहब, ये जो अभी आपने फरमाया कि ये 70% का आपने यकीनन आपने वहाँ पे काम किया, लेकिन मैं यहाँ पे ऐड ये करना चाहता हूँ, जैसे कि अभी शाजिया ने भी ऐड किया कि 18 अमेंडमेंट के बाद ये जो डोमेन है अपने सूबे के ऊपर डेवलपमेंट खर्च करने का, वो सूबों के पास आ जाता है, नंबर 1। नंबर 2, अगर आप बलूचिस्तान की एक प्रोफाइल देखें, जो NFC अवार्ड के तहत जो उनको पैसे मिलते हैं वो अपने वो सबसे ज़्यादा हैं, और वो पैसे अपना वो जो सूबा है वो पूरे खर्च नहीं कर पाता, और वो वापसी इवेंचुअली वो जब टाइम एक्सपायर होता है तो वो पैसे वापस वफाक को करते हैं। तो मतलब इनके पास इतनी अहलियत नहीं है, इतनी अहलियत नहीं है कि ये पैसा अपने सूबे के अंदर खर्च कर सके। या तो अहलियत नहीं है या विल नहीं है, या अहलियत नहीं है या विल नहीं है। अदम इस्तेहकाम की सर साथ, अगर सूबा नहीं खर्च कर सकता है तो ये वफाकी हुकूमत का नहीं, अगर वफाक ये काम करेगी तो फिर कहेंगे कि वफाक जो है वो 18वीं तरमीम को रिवाइज करने की कोशिश कर रही है। वफाकी हुकूमत अब कैपेसिटी बिल्ड करे सूबों में। ये 18वीं तरमीम के बाद सबसे बड़ा काम यही था कि फेडरल गवर्नमेंट जो है ना सूबों में कैपेसिटी बिल्ड करे कि वो अपने एक्सपेंडिचर यूटिलाइज कर सके। एक तो ये बात होगी। दूसरी बात जो है ना, देखें ये जो एलिमेंट है अब जो नजर आ रहा है ना, अपार्ट फ्रॉम ये टारगेट और वो टारगेट और ये बात वो हो जाएगा, इससे हट के आप देखें ना कि रूट काज जो है वो यही है कि वहाँ के लोगों को वर्गलाया जाता है, और चूंकि वो लोग डिप्राइव्ड हैं और उन्हें खरीदा जाता है, और उन्हीं लोगों को दहशतगर्दी के लिए सर वो तो दुश्मन के एजेंडे पे काम कर रहे होते हैं ना। आप देखिए मारिंग बलोच का कोई भी स्टेटमेंट अब तक नहीं आया, आम पाकिस्तानी की जाने चली गई इसमें। दुश्मन के एजेंडे पे जाएगा, पैसा कमाने के लिए चले जाते हैं लोकल लोग, ये बाहर से लोग नहीं आ रहे, लोकल लोग ही कर रहे हैं। तो अगर गुर्बत, तो लोकल लोगों का भी तो मिसकंसेप्शन है ना सर, उसको भी तो क्लियर करना जरूरी है कि जी अगर CPEC का बन रहा है तो वो पाकिस्तान की मईशत के लिए बहुत बेहतर है, ठीक है, अल्टीमेटली बेनिफिशियरी चाइना है जी। ये मिसकंसेप्शन है सर, इसको क्लियर करना बहुत जरूरी है। अच्छा तलत साहब, अब चूंकि वक्त खत्म हो रहा है, तलत साहब ये बताइएगा सर, अभी गवादर पोर्ट के ऑपरेशनल होने की भी बात हो रही है, अक्टूबर में शंघाई ताउन तंजीम की मेजबानी भी पाकिस्तान कर रहा है, बड़े बड़े चैलेंजेस है साथ में। ये जो ऑपरेशनल हो जाएगा गवादर पोर्ट, ये कितना फ्रूटफुल होगा, मुल्क की तरक्की में क्या किरदार अदा करेगा? तलत साहब, जो कि तलत शबीर साहब, मैंने खुद जी ओके। अच्छा, इसमें ये है जी कि जो ग्वादर है वो उन 4 कंपोनेंट्स में से एक है जो CPEC के पहले डिसाइड हुए, जिसमें इंफ्रास्ट्रक्चर था, एनर्जी थी, इंडस्ट्री थी और ग्वादर था। अब ग्वादर बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपका जो CPEC का सारा फोकस है वो ग्वादर पे आएगा, जितनी ट्रेड होगा, जितनी कनेक्टिविटी वो ग्वादर के थ्रू होनी है। अच्छा, ग्वादर में इस वक्त एक एयरपोर्ट मुकम्मल होने जा रहा है जो कि एशिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट होगा जी। अब हमें देखना ये है कि इस ग्वादर मेकिंग ए बिजनेस सेंस, क्या ग्वादर में हम उसके इकोसिस्टम में कुछ ऐसे कर पाए
जो ग्वादर की इकोनॉमी में किरदार अदा करते हैं, क्या वो एयरपोर्ट जो वहाँ बनने जा रहा है, दुनिया का सबसे बड़ा, एशिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट, क्या उसके इर्द गिर्द कोई बिजनेस इकोसिस्टम बना है? क्या वहाँ पे कोई बिजनेस बन सके? क्या वहाँ पे टूरिज्म को फ्लो किया जा सका? क्या वहाँ पे कुछ इंडस्ट्री लगाई जा सकी? तो ये भी काफी सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि मेरे ख्याल में इसका हमें जवाब में ढूंढना होगा। चलें, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। नाज़रीन, यकीनन पाकिस्तान के लिए बड़ा चैलेंजिंग है ये जो हालिया दहशतगर्दी है, लेकिन इसको हर पाकिस्तानी जो है मिलकर इस जंग में हिस्सा ले सकता है, क्योंकि जो दुश्मन है वो मुट्ठी भर है। मेरे मेहमानों ने बड़ी अच्छी बात की, जिसमें शाहिद साहब ने भी अच्छी बात की कि इस वक्त जो है ना हमें एक कौमी जो इत्तेहाद है उसकी ज़रूरत है, और जो भी जो बलूचिस्तान की महरूमियाँ हैं उसको यकीनन हुकूमत के लिए, चाहे वो सूबाई हो चाहे वो वफाक हो, उसको एड्रेस करना बहुत ज़रूरी है। प्रोग्राम से इजाज़त, अल्लाह ने के पान।